अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का जो मौजू है, सच्ची बात यह है कि मैं इस पर बात बिल्कुल भी नहीं करना चाह रहा था, लेकिन कुछ ऐसे मामलात गुजर रहे हैं। जैसा कि आप मेरे व्लॉग देखते रहते हैं, मैं सियासत पे ज़्यादातर बात करता हूँ, हालांकि सियासी बंदा भी नहीं हूँ। तो गैर सियासी होते हुए भी सियासत पे मैं बात कर देता हूँ। लेकिन कुछ ज़िंदगी के ऐसे मामलात गुजर रहे हैं जिससे मैं, सच्ची बात यह है कि मेरी ज़िंदगी में कुछ कुत्ते आ गए हैं। कुछ तो मैंने घर में कुत्ते रखे हुए थे और कुछ ज़िंदगी में कुत्ते आ गए हैं। वो है इंसान थे, लेकिन अब कुत्ते बन गए हैं। तो अब सिचुएशन ये मेरे साथ बन गई है कि घर के कुत्ते भी भौंकते थे जो मैंने रखे हुए थे। पेशावर से मैंने कुतिया मंगवाई थी एक, वो भी भौंकती थी। साथ भाई ने कुत्ते रखे थे, वो भी भौंकता था। लेकिन बाकी जो फैमिली के सारे कुत्ते बन गए और सारे भौंकने शुरू हो गए। अब सिचुएशन ये हुआ है कि बहुत बोझल दिल से, सच्ची बात है कि मैं कभी भी इस तरह की बातें नहीं करता, और मैं कोशिश करता हूं कि अगर किसी को मेरी तरफ से फायदा, मेरी सच्ची बात है कि तलवसा कोशिश होती है कि अगर किसी को मेरी तरफ से फ़ायदा ना पहुंच सके तो नुकसान भी ना पहुंचे। और मैं ज़्यादातर मेरी कोशिश होती है कि आराम से साइड पे अपनी ज़िंदगी गुजारता रहूं। और ज़्यादातर मेरी ज़िंदगी जो है बेस्ड है कि मैं काम पे जाना, काम से वापस आना, और सच्ची बात यह है कि बच्चों के साथ ज़िंदगी अपनी गुजारना। ठीक है जी, बच्चों को लुक आफ्टर करना, उनकी देखभाल करना। घर से काम करने लगे हैं वो, उनकी और देखभाल करनी पड़ जाती है मुझे। और बस इसी तरह मेरी ज़िंदगी गुजरती है। और सच्ची बात है कि मेरी पूरी ज़िंदगी का दौर मदार मेरी ज़ाती का काम पर आना और बच्चों के साथ ही गुजारना जो है ना, उनका ये मरकज़ व महवर मेरी ज़िंदगी यही है। और उसके आगे मेरे आगे पीछे कुछ नहीं है। जैसा मैं कह चुका हूँ कि मैं कोशिश करता हूँ, दोस्त अहबाब जो मुझे जानते हैं, कि मैं किसी को तकलीफ ना दूँ। अगर मैं फ़ायदा नहीं दे सकता तो तकलीफ भी ना दूँ। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि कई दफ़ा जब कुत्ते भौंकने लगते हैं, गली के कुत्ते भौंकने लगे आप पर, तो कहा यह जाता है कि अगर कुत्ते भौंकने लगे तो उनको इग्नोर कर दिया जाए। क्योंकि अगर आप हर कुत्ते पर पत्थर फेंकना शुरू कर देंगे तो मेरे ख्याल है कि आप मंजिलों पर कभी नहीं पहुंच सकेंगे। लेकिन मैंने सच्ची बात है, मैंने इग्नोर किया और यही सोचा कि ये हर कुत्ते पर पत्थर नहीं फेंकते। लेकिन ज़िंदगी जो है ना वो नहीं संभली, और सच्ची पर आए दिन कुछ ना कुछ मामलात खड़े रहते हैं। मुझे ना ये आज ही मैंने एक शेर अपनी तरफ से लिख रहा था, तो शायद आपकी समझ में थोड़ा सा आ जाए कि साजिशों का समुंदर है, जिए जा रहा हूँ मैं। साजिशों का समुंदर है, जिए जा रहा हूँ मैं। जिंदगी का जहर पिए जा रहा हूँ मैं। अपनी जिंदगी के मामलात में मगन रहकर कुत्तों के भौंकने का मजा लिए जा रहा हूँ मैं। आज ही लिख रहा था और आपकी खिदमत में पेश कर दिया। सच्ची बात यह है कि मुझे ज़िंदगी के असरार और रमूज जो है मैं वाकफ़ नहीं हूँ। उजाड़ सा बंदा हूँ मैं, देहाती सा। लेकिन कई दफ़ा मुझे बड़ी तकलीफ होती है कि जब आप बगैर किस, यानी कि बिला वजह का असद, बिला वजह की बदगमानी, बिला वजह की नफरत और बिला वजह का आप अपने दिल में शकूक व शुबहत पैदा करके भौंकने लगे और फिर भौंकते चले जाएं। मेरी ज़िंदगी में, सच्ची बात है, मेरी ज़िंदगी आसान नहीं गुजरी। मैं यूके में 1991 में आ गया था। मेरी ज़िंदगी आसान नहीं गुजरी, मेहनत वाली ज़िंदगी गुजरी है। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, प्रोफेसर नहीं हूँ, लेक्चरर नहीं हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ। मेहनत मजदूरी जो मैंने की वो तनदेही से की और उसी पे लगा रहा और करता रहा। मैंने कोई ये नहीं सोचा कि मैं कुछ बन जाता, तो क्योंकि मैंने सोचा कि शायद ज़िंदगी ने यही लिखा था और यही मेरी होनी थी। बच्चे हो गए, ठीक है जी, मेरी ज़िंदगी इस टक्कर पे चल पड़ी। लेकिन मैं सच्ची बात यह है कि मुझे बहुत दुख होने लगा है। उस वक्त मेरे इसी साल बहुत कुछ दुखी इलामात मेरी ज़िंदगी में गुजरे, जिसमें यह है कि दो मेरे कज़न जो है वो खाला के बेटे फौत हो गए, एक यूके में और एक पाकिस्तान में, कोरोना वायरस की वजह से। और आज चंद दिनों की पहले की बात है कि मेरे ताया की बेटी, मरूम ताया की बेटी जो है, आखिरी निशानी थी उनकी, वो फौत हो गई, वो भी यूके में। और सच्ची बात यह कि मेरा दिल बहुत बोझल रहा, बहुत दुखी रहा, और मुझसे नहीं संभल पाया। यानी कि मुझे नहीं पता ज़िंदगी क्या है, लेकिन मैं ये समझ पाया कि ज़िंदगी एक ऐसी चीज़ है जो फ़ौरन ख़त्म हो सकती है। ये मैं बस समझ चुका हूँ
کہ زندگی ایک دم ختم ہو جاتی ہے. اور پتہ کیا ہوتی ہے جب ختم ہو جاتی ہے نا تو آپ سوچتے ہو یار آپ نے اس سے مل لینا تھا بندے سے, اس بندے سے جی بھر کے باتیں کرنی تھی, اس بندے سے اس کا پوچھنا تھا کہ زندگی کیا ہوتی ہے بتاؤ مجھے, یا آپ نے کیسی زندگی جی اور یا آپ کس طرح کی زندگی جینا چاہتے تھے. لیکن آل آف سڈن سچی بات ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا, سیکنڈز میں بندہ چلا جاتا ہے اور بندہ پیچھے دیکھتا رہ جاتا ہے, اور بندہ پھر ریگریٹ کرتا ہے, سوچتا رہتا ہے کہ یار یہ کس طرح ہوا, یہ اب بندہ نظر نہیں آ رہا ہے, آواز بندہ سوچتا ہے وہ بولتا کس طرح ہوگا. یا کئی دفعہ میں اگر آپ فوٹو نہ دیکھیں اس کا سامنے نہ ہو تو بندہ سوچتا ہے یار یہ کس طرح نظر آتا ہوگا. کیونکہ یعنی کہ اب کوئی بھی عزیز ہو, تو میرے تو 2 کزن فوت ہو گئے اسی سال میں, اور میرے تایا کی بیٹی بھی فوت ہو گئی. لیکن یہ کہ آپ نے ہمیشہ دیکھا آپ سوچتے رہتے ہیں یار یہ بولتے کیسے ہوں گے, یہ باتیں کس طرح کی کرتے ہوں گے, یہ کس طرح کے نظر آتی ہوں گے. جیسے ہی بندہ آپ کی نظروں سے اوجھل ہوتا ہے نا, آپ سوچو میں پڑ جاتے یار یہ کس طرح کی باتیں کرتا تھا, کس طرح ہنستا تھا, اس کے چہرے کے خد و خال کیسے تھے. لیکن یہ بندہ اس وقت کیوں سوچتا ہے جب بندہ مر جاتا ہے, جیتے ہوئے کیوں نہیں سوچتا. جیتے ہوئے اس لیے پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگوں نے یوں کیا ہے ہم نے, میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ بلا وجہ کا حسد, جیلس ہونا, جیلسی پن, حسد پن, بلا وجہ کی بدگمانی اپنے دل میں پیدا کر دینا اور جلنے لگ جانا. سڑتن کہتے ہیں, سڑتن جسم کے لیے خراب, جسم معدے کے لیے خراب, اور سڑتن اگر آپ کے دماغ کے لیے ہو تو اور خراب. یعنی کہ آپ کبھی دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات نے, سمجھے آپ بیٹھے, اللہ کی تعالیٰ کی ذات نے آپ کو انسان بنایا ہے, ٹھیک ہے جی, آپ کی شکل انسانوں جیسی ہے, آپ کی عقل بھی انسانوں جیسی ہونی چاہیے, بال انسانوں جیسے ہیں, کان انسانوں جیسے ہیں, دانت بھی انسانوں جیسے ہیں. آج امیجن کریں, کچھ دیکھیں, محسوس کریں کہ یہی آپ کے کان کتے کی طرح ہو جائے, السیجن کتے کی طرح, زبان جو ہے وہ کتے کی طرح باہر نکل آئے, آنپنا شروع کر دیں, اور آپ کے دانت بھی کتے کی طرح باہر نکل آئیں. یعنی کہ درمیان آپ کے انسان کے دانت ایک سائز کے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کہ 1 2 4 دانت جو ہیں آپ کے بڑے بڑے ہو جائیں, باقی جو ہے چھوٹے ہو جائیں, تو اور آپ کتے کی طرح, تو پھر وہ کتے کی طرح ایکٹ بھی کرنا شروع کر دیں, بھونگنا شروع کر دیں, اور سوچے سمجھے بغیر کہ اگلے کی زندگی بھی ختم ہو سکتی ہے اور آپ کی زندگی بھی ختم ہو سکتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جس پہ گالی گلوچ آپ کر رہے ہیں اس کی زندگی ختم ہوگی, یہ وہ پہلے مرے گا. یہ نہیں ہو, یہ کوئی ضروری نہیں ہے کسی طرح. یہ ہو سکتا ہے کہ آپ گالی گلوچ بھر رہے ہیں, آپ انسان تھے, اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو اشرف المخلوقات بنایا تھا, اور آپ کتوں کی طرح ایکٹ کرنے لگے ہیں, کتے بن گئے ہیں. تو مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کتے بن گئے. آپ کو پتہ ہے کہ جو کتے ہوتے ہیں ان کی عمر بالکل تھوڑی ہوتی ہے, پتہ ہے آپ کو. انسان 100 سال تک جی سکتا ہے, 80 سال 85 سال تک جی سکتا ہے, 90 سال تک جی سکتا ہے, ٹھیک ہے. کتا جو ہے 10-12 سال کا بوڑھا ہو جاتا ہے. تو مطلب ہے آپ چاہتے ہیں کہ آپ کتے کی طرح ایکٹ کریں, تو تاکہ وہ جو آپ کی عمر ہے وہ بھی کتے جتنی ہو. کیوں یار, کیوں آپ بندے کی قدر نہیں کر سکتے جو زندہ ہے بندہ؟ اس وقت قدر کرو جب بندہ زندہ ہے. ہم کوئی خدا واسطے کا بیر جو ہے بندے کے ساتھ بنا لیتے ہیں, اور پھر کنٹرول بھی نہیں ہوتے. آن اینڈ آن, یعنی کہ یہ سوچے سمجھے بغیر کہ یار اس بندے نے آپ کا بگاڑا کچھ نہیں تھا. مسئلہ ہے کہ کسی نے کسی جگہ مکان بنا لیا, تو باپ اس کا بھی ہو سکتا ہے, ماں اس کی بھی ہو سکتی ہے, زمین جو ہے وہ اس کی حصہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی کہ آپ کو تو کسی نے کچھ کہا نہیں. تو اچھا ایک اور بات میں نے آپ کو بتاؤں, یہ جو واٹس ایپ ہے, یہ واٹس ایپ نے پورے خاندانوں کی تباہیاں نکال کے رکھ دی ہیں. کیونکہ گروپ بنا کر وہ ایسے ایک دوسرے کو رنگ کرتے ہیں, 4-5 بندے اکٹھے ہو جاتے ہیں, اور پھر جو گالی گلوچ دیتے ہیں وہ ریکارڈنگ کی صورت میں بھی جمع ہو جاتی ہے کہیں نہ کہیں. کچھ لوگ ریکارڈڈ جو میسیج ہیں ان کو ایکسیس بھی کر لیتے ہیں, اور ان کو امیجن کرو کہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کا بھائی ہے, آپ کی بہن ہے,
اور آپ کو آپ پاس میسج آتا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اور پتہ چل رہا ہے آپ کی ماں آپ کو گالیاں دے رہی ہے, آپ کا بھائی آپ کو گالیاں دے رہا ہے, بہنیں آپ کو گالیاں دے رہی ہیں, مجھے بتائیں کہ وہ بندہ کیا وہ کیا محسوس کرتا ہوگا کہ یار میں نے ان کے ساتھ کیا کر دیا. یعنی کہ اگر کسی نے زمین میں مکان بنا دیا تو پیسے آپ نے لگا بنا دیا, باپ کی زمین تھی. یعنی کہ اگر کسی کے 10-12 بھی بہن بھائی ہوں تو 10-12 جو بہن بھائی ہوں گے نا وہ باپ سب کا ہوگا. تو یہ کس طرح ہوا کہ اگر کسی نے ایک نے کر دیا تو باقی جو ہے نا وہ, کیونکہ باپ جی بس ساڈا بس ہی پتہ نا ساڈے ابے نے جمی جا ساڈے ابے نے جمی بنا لے, وہ ابا جس کو آپ نے کبھی زندگی میں پوچھا بھی نہیں ہوگا. اب مجھے بتائیں, مجھے بتائیں کہ یعنی کہ اگر 11-12 بھی بچے ہیں, پوری ٹیم بنائی ہوئی ہے ابا صاحب نے اور کتوں کی ٹیم پیچھے چھوڑ گئے ہیں, تو مطلب یہ کیسے ہوا کہ جس اگر ایک بندے نے کچھ کر دیا ایسا تو نہیں جی نہیں جی ساڈے پھر ابے نہیں پتے نا, اصل نے ابے نہیں پتے نا. وہ بات جی جس کو آپ نے کبھی گلاس میں پانی ڈال کر وہ بھی گرم کر کے دیا ہو, گرمی کے موسم میں گرم دیا ہو کہ تکلیف پہنچے اس کو, ایسا بات جس کو آپ نے کبھی ٹھنڈا پانی بھی نہ دیا ہو کہ شاید اس کو تھوڑا سا سکون آ جائے یا اس کی پیاس بچ جائے. یار خدا کا ہاتھ باندھتا ہوں, او خدا کا انسان بنو. میں اس کے بارے میں بہت ساری ویڈیو بنانے والا ہوں, بہت ساری ویڈیو. خدا کا انسان بنو, کتوں جیسی زبان لے کر, کتوں جیسے دانت لے کر آپ اچھے نہیں لگے ہوگے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو انسان پیدا کیا تھا, او خدا کا نام لو. کوئی یعنی کہ ایسے بہن بھائی بھی حصہ لینے لگے کہ ان سے رشتہ کیا جائے, یا یہ وہ جو جاتے تھے کہ یہ رشتہ کریں, وہ بھی گالیاں دے رہے ہیں اور وہ بھی گالیاں دے رہے ہیں جن سے کوئی تعلق نہیں تھا, نہ انہوں نے رشتہ کرنا تھا نہ دینا تھا. اور سازشی ٹولہ ہے صرف سازشی ٹولہ. یعنی کہ سازش کے طور پر ساڑھے پتہ نا ساڑھے ابے رانی جگہ ہوندی سی نا جمی تھا ادھر پھر گرانج پتہ نا ابے رانی کہڑی جگہ ہونی سی نہ کہڑے ابے رانی جگہ سی. یعنی کہ کون سا ابے تمہاری دفعہ ابے نے زیادہ محنت کی تھی اور جب میں پیدا ہو رہا تھا ایسے ہی پیدا ہو گیا تھا, آسمان سے کھجور سے گزرا تھا, ایسا نہیں نہ ہوا تھا. وہ انسان کے پتر بنو. یہ زبان دانت اور زبان اللہ تعالیٰ کی ذات نے کسی اور کام کے لیے دی ہے, بھونکنے کے لیے نہیں دیے, گلی کے کتے بننے کے لیے نہیں دیے. انسان بن کر جیو, انسان پیدا ہوئے تو انسان بن کر جیو. یہ مجھے بار بار دکھو سن کر مجھے اتنا شدید دکھ آ رہا ہے. اور وہ سازشی جو بندے شامل ہیں ان سے نہ رشتے کا دینے کا تعلق نہ لینے کا تعلق, اور کچھ ایسوں نے کر دیا جن کے رشتے ہو سکتے تھے. میرے بیٹے تھے, ان کے ساتھ رشتے ہو سکتے تھے, اور انہوں نے مجھے پتا چلا کہ گالیاں دے دے کر میری تباہی نکال دی ہے انہوں نے. یہ پرسنل ولاگ میں بنانا ہی نہیں چاہ رہا تھا. میں نہیں چاہ رہا تھا کہ پرسنل ایک ذاتی اپنا اناج جو ہے نا وہ انٹرنیٹ پہ لے آؤں. ساڑھے ابیرا نے مکان سونے دے سن تو سانے ابیرا نے مالکوں نے سن چڑھے, پوری دنیا نے مکان وہاں گرا کر اچھے مکان بنا دیے. اور خدا کا اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ہے کہ میں نے اپنی سیکورٹی جاب میں کرتا ہوں, سیکورٹی جاب سے پیسے بنا کر میں نے بہت ہی اچھا مکان وہاں بنا دیا تھا. میرے ٹاؤن میں پلاٹ تھے وہ بھی بیچ دیے تو وہ بھی لگا دیے, اور بعد میں جو پلاٹ بچے وہ بعد میں ملے بھی نہیں, وہ نہیں ملے. ایک پلاٹ صرف وہاں کیا گیا صرف کوٹھی کو بنانے کے لیے. جب بنا چکے, میں بات کر رہا ہوں لڑکے سے کل, وہ کہتا ہے کتنے بندے کا پلاٹ تھے, اتنے کا بیچا. وہ کہتا ہے میں آپ کو نا اس پلاٹ کا بھی 95 لاکھ دیتا ہوں. 95 لاکھ وہ آدھی قیمت سے بھی کم بیچا گیا. میں نے نہیں کہا, میں نے میری محنت کے پیسے, میری مزدوری کے پیسے, جو میں نے بہت لمبی شفٹیں کی ان کے پیسے. خدا کے یہ ذاتی ولاگ بن گیا ہے صرف اس لیے آپ کو, یا تو آپ سامنے شیشے کے سامنے کچھ یوں کرو, کھڑے ہو جاؤ اور اپنے آپ کو دیکھو اور اپنے آپ کو سوچو کہ ہم کتے ہیں, یا تو کتے بن جاؤ. اگر انسان ہو تو اپنے آپ کو روکو. دنیا میں بہت بے شمار معاملات چل رہے ہیں, دنیا میں بے شمار معاملات چل رہے ہیں جن کے بارے میں بندہ گفتگو کرتا ہے. مجھ سے کوئی بات کرتا ہے, کوئی دوست احباب, چند میرے 1-2 احباب ہیں, دوست ہیں, وہ بھی جو ویڈیو بنا رہا ہوں ان کی توسط سے, ان سے میری بات ہوتی ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے, پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. ایک بھی بات نہیں ہوتی. کبھی کوئی دوست احباب نے بھی کبھی بات کی تو میں نے اس کا نہیں یار ٹھیک ہے یار سب چل رہا ہے, سب ٹھیک ہے. کچھ دوست احباب پوچھ بھی مجھ سے لیتے ہیں کہ رائے صاحب آپ تو بڑے پریشان نظر آ رہے ہیں, تو میں کہتا ہوں نہیں یار کوئی بات نہیں ہے یار, ویسے چلتا رہتا ہے, فیملی میں کچھ معاملات ہوتے ہیں لیکن نتھنگ ٹو وری اباؤٹ بس. لیکن ایک آپ بیٹھے ہیں کہ پورا ٹبر جو ہے نا وہ واٹس ایپ لیا ہوا ہے,
माँ से लेकर बेटियों से लेकर भाइयों तक ऐसे जिन्होंने ना रिश्ते देने थे, वो भी इन्वॉल्व हैं जिन्होंने ना रिश्ते देने थे ना रिश्ते करने थे। देखो कि बंदा पूछता तुमने करना था, अगर तुम्हारा बेटा होता रिश्ता करते, अगर तुम्हारी बेटी हुई रिश्ता देते, नहीं ना देते, ना ही करते, तो नहीं करते ना देते, तो तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है मुझे बताओ। तो कब से हुआ कि अब्बा तुम्हारा ज्यादा था तो बाकी लोगों का नहीं था। साडा फैमिली वाला घर होता सी, देखो यार है, तो फैमिली वाला घर होता था तो वहां मैंने 1.5 करोड़, अभी 1.5 करोड़ निकालो तो मैं मकान देता हूँ, अभी 1.5 करोड़ काटो, नहीं तो ये काम बात इतनी दूर तक जाएगी कि तुम लोग सोचते फिरोगे कि आप कुत्ते बने हुए ना, मैं आप बुली कुत्ते आप पे छोड़ूंगा। जिनके कुत्ते बने हो, कितने कुत्ते बने हुए, मैं बुली कुत्ते आप सब जो बहन भाई हो ना, आरामी कंजर के पुत्र, इन पे मैं कुत्ते बुली छोड़ूंगा। देखे ना आप लोग, जिनके बड़ा भाई होता है लोग इज्जत करते हैं, भाई हमारा बड़ा भाई था, यूं कि मेरा था, मैं ना बहनों को तकलीफ दी ना भाइयों को तकलीफ दी, रिश्तेदारों के साथ बहनों की शादियां की, किसी के साथ नहीं बसी, ठीक है। भाइयों के मामलात खराब हो गए, किसी के साथ मैं किसी को तक नहीं की, मैंने किसी को कहा नहीं कहा यार ये तुमने क्या कह दिया, ये क्या हमारे तो सगे थे उनके साथ, आप तो आपके रिश्ते किए थे, आप नहीं बसी उनके साथ भी, आप उनके साथ भी नहीं रही। मैं दुख हुआ, ये कुछ हुआ, बर्दाश्त किया, मैंने कहा नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये नहीं है इनके जाते। फिर भी मुझे कहा गया इससे मेरे आपने दोस्ती कर ली, इससे दोस्ती कर ली, कहा जिनसे आपने दोस्ती मैंने नहीं की, वो जो लोग जिनके साथ आपकी शादियां हुई हैं वो हमारे रिश्तेदार हैं, आपकी शादियों से पहले वो हमारे रिश्तेदार से, हम तो जलील ख्वार हो गए हैं कि जिनके साथ आपके रिश्ते किए थे अब उनके साथ बात भी नहीं कर सकते, इस वजह से कि आपने कम हालात खराब किए, नहीं खराब किए हो तो हम एक दूसरे के साथ बैठे होते, हम नहीं बैठते। अब इंसान बनना सीखो, इंसान ही जो बन गए हो तो इंसानों की तरह एक्ट करो, कुत्तों की तरह ना एक्ट करो। अगर कुत्ते होते हैं तो लोग वहां, अगर आप अल्सेशन कुत्ते बन गए हो, बुली कुत्ते ले आएंगे। अब अल्सेशन कुत्ते और बुली कुत्ते आपस में नहीं लड़ सकते, ये ना हो कि ये इस बात को रोक देना चाहिए। लोग को बड़ा भाई होता है, लोग उनकी इज्जत करते हैं, लोग सोचते हैं यार भाई था, लोग प्राउड हो जाते हैं। मुझे अब मेरा अपना भाई कहने लगा, हमारे कजन ने कोठी बना ली, मुझे कह रहा है 15-20 साल पहले के बाद, हमारे कजन ने कोठी बनाई है ना, हमारे पूरी इज्जत हो गई हमारे राजपूतों की। जब मैंने बनाई तो पूरे डांगे उठाकर चले हो गए। मैं शराफत से अभी मैं आपसे शराफत से पेश आ रहा हूं, मैं शराफत से इंसान के पुत्र बन जाओ, इंसान के पुत्र बन जाओ। दुनिया में बातें करने के लिए और भी बहुत हैं। मैंने देखो कैसे निकाल लिया, यूट्यूब की वीडियो बनाने लगा हूं। जब मुझे पता चला है कि इस तरह की बातें बंदा अपने आप को बिजी रखता है, जिनके ऐसे बंदे आप साजिशी टोले के साथ सब मिल गए हो, जिनके एक बात मैंने सोची, ये बात, अगर आपकी मां थी, बाप कभी भी सियासत में, खानदानी सियासत में हिस्सा नहीं लेता। बाप कभी जिंदा हो, हमारे बाप ने कभी खानदानी जो सियासत हिस्सा नहीं लिया था, चुप करके साइड पर बैठे रहते थे। लेकिन अगर मां बंदे की मां ठीक हो ना, कभी भी बच्चे कुत्ते पैदा नहीं होते, कदे बहन भाई कुत्ते पैदा नहीं होते। प्रॉब्लम यह है कि जब किसी की मां गलत हो ना, मां साजिशी टोले की सरगना हो, साजिशी टोले की सरदार हो, तो प्रॉब्लम ये होती है कि पूरे बच्चे जो है ना वो इंसान पैदा करने के बाद उनको कुत्ता बना देती है। जिन्हें इंसान पैदा किया बाद में कुत्ता, क्योंकि वो प्रॉब्लम ये है कि वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकती। एक माँ बेटे को गालियां दे रही है, माड़ा थी ऐसी माँ जिसके मेरे बाप के साथ कोई तलकात भी नहीं थे, जरा भी ये एक दूसरे को देखना भी नहीं पसंद नहीं करते थे। ये ज़ाती व्लॉग है, ये किस तरह मैं किसके सामने पेश करूंगा। मेरे माँ बाप दोनों एक दूसरे को देखना भी पसंद नहीं करते थे। मेरा बाप पूरी जिंदगी 30 साल सऊदी अरब में रहा। वो और औरत कहती है कि मेरा माड़ा मकान सी ना, पता ना ये माड़ा मकान सी, मैं पता ना मैं कीता, थोड़ा कहीं मकान सी, दस एक गल दस कियां सी, थोड़ा एक गल दस किसने दौड़े पाबे तो मेरे पैसे लाए जान, थोड़ा कियां सी ना, थोड़ा कियां सी। इंसानों का यानी कि कोई वक्त अगर मैं जिंदा रहा ना, तो फिर भी याद रखो कि मैं ये ना हो कि आपके साथ ऐसा सलूक करूं कि आप पूरी दुनिया में सोचते जलील ख्वार होते फिरे। इससे इंसान बन जाओ, मैं अभी कहता हूं इंसान बन जाओ। जितनी बहनें को जहां बैठी है ना, उनकी मैं 3री 4थी 5वीं भी शादी करने पे तैयार हो गया हूं मैं। अब इनको सबको जो कारवेलियां बैठी हैं ना, तो उस कुत्ते की जुबान और कुत्ते के दांत लगे हुए हैं। इनके मैं कर रहा हूं कि इनकी मैं सोच रहा हूं कि मैं अंडे कट्टे और संडे जो है ना पाकिस्तान के, उनके साथ इनकी शादियां मैं करूंगा। ये मेरे हथे चढ़े पाकिस्तान, तो देखो मैं इनके साथ क्या करता हूं, सिर्फ इसलिए कि इनको घर में बैठना, बेनिफिट गवर्नमेंट के लेने,
और फिर उनको बेनिफिट का खाना और पूरी दिन फिर व्हाट्सएप पे डालकर मुझे गालियां देना। गालियां देखो, मुझे मैं इतनी उम्र के हो गया हूं, मैं तंग आ चुका हूं। लोग जो मुझे गालियां देते हैं, सच्ची बात है, मैं उनको इतना तंग आ चुका हूं कि मैं सोचता हूं कि मुझसे कोई गलत काम ना हो जाए। कोई भी बंदा मेरी वीडियो देखता है ना, मुझे गालियां देना बंद कर दो। वो इंसान, बंदे मर भी जाते हैं और कुत्ते पहले मरते हैं। आपको बताएं, कुत्ते जो है ना, कुत्ते की उम्र को कम नहीं होती, कम होती है। कुत्ते जो है ना सबसे पहले मरते हैं। कुत्ते बनने, इंसान बनो, तुम्हारी उम्र भी ज्यादा हो और अपनी जुबानी तुम्हारी काली ना हो। और कल जो संडू के साथ मैं आपकी शादी करूंगा ना, ये बहनें बैठी हुई हैं सबकी, सब जो बैठी है इनकी संडे के साथ मैंने शादी का मंसूबा बनाया, तो फिर ये इतनी ठंडी होंगी ना, इनके पता होगा कि इंसान से क्या कार कैसे रहा जाता है। क्योंकि कहते होने सिरा तना कुंडा ताती फिर लुंडा। अपने आप को कंट्रोल करो। मैं सच्ची बात है, मैं अब तंग आ गया हूं आप लोगों से, मैं बहुत तंग आ गया हूं। मेरे मुंह से दुख को देख रहे हैं आप, मेरे हालात को देख रहे हैं कि मुझे सुन करके 24 घंटे व्हाट्सएप की कॉल होती है तो मुझे गालियां, उसी वक्त गालियां शुरू हो जाती हैं। बंदा सोचा नहीं यार, ये बड़ा भाई था, हम क्या कर रहे हैं इसके साथ। एक साडा भरा मर गया सी ना, साडे नाल बड़ा प्यार कर, उसको आप लोग गाली दिया करते थे कि कोई बंदा उसके साथ बात नहीं करता था। वो साडा भरा होना सी ना, अस नाल बड़ा प्यार करना होना सी, असा भी उसना बड़े कब किस वक्त, उस बड़े भाई के साथ किस वक्त, भाई के साथ आप किस वक्त प्यार किया करते थे। वो तो जलील होकर मारा। कभी आपने किसी बहन भाई ने उसके साथ सीधी मुंह बात की नहीं ना की। यार को थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करो थोड़ा। मैं फिर बनो, वो इंसान का बनो। इस दुनिया में बेशुमार मामलात हैं, जब बच्चे जवान होने लगते हैं, उनके रिश्तों के मुमकिनात में से हो जाता है कि रिश्ते हो शायद हो जाएं। उस वक्त आपने मुझे गालियां देनी शुरू कर दी और अब सिचुएशन क्या बन गई है। 2 मेरी बेटियां, 3 बेटे हैं, उनको सबको पता चल गया कि ये जो हमारी पूपियां और हमारे चाचे जो है ना, वो हमें गालियां देते हैं और हमारी बेग 24 घंटे में गालियां देती रहती है। उनको पता चल गया। जब आप बच्चों के रिश्ते एक दूसरे के साथ हो सकते थे, लेकिन नहीं इस तरह किया गया। यानी कि यूके में तो सिचुएशन ये बन गई है कि जब पाकिस्तान आप जाते हो ना, तो पाकिस्तान वाले क्या करते हैं, बाहर से रिश्ता मांगे, आराम से रिश्ता मांगेंगे, इज्जत उनकी करेंगे। जब यूके वाले से रिश्ता मांगेंगे या रिश्ता देंगे, गालियां देकर मांगेंगे और गालियां देकर रिश्ता देंगे। यानी कि आपकी कोई कदर नहीं है। कहेंगे ये बच्चियां पता है ना खराब हो जाती हैं, उधर तो हमें दे दो। ये बच्चे जो है ना वैसे ही लोगों के पीछे फिरते हैं, ये हमारा रिश्ता कर लो, बस इसी तरह ही होगा। कोई बंदा यानी कि बाहर रिश्ता करेंगे, उनके चमचे बन जाएंगे एकदम। जब अपने घरों के रिश्ता कहेंगे या तो वो को भी रखेंगे कि ये बंदा हमारा रिश्ता कर लेगा हमारे घर से या रिश्ता देगा, तो उसको गालियां देकर रिश्ता मांगेंगे भी और गालियां देंगे कि रिश्ता करो भी। यानी कि दोनों सूरत में गालियां। और यार जब आपने खुद ना रिश्ता करना था, ना देना था, आपकी इसमें कुछ इन्वॉल्वमेंट नहीं। अगर आप बहू लेकर आते हो, घर में रहती है, अगर आप बेटी किसी को देते हो, अगले के घर में रहती है, सारे मामलात आपको सहने पड़ते हैं। तो जो दाएं बाएं खड़े हो आपका इसमें क्या रोल है, मुझे बताओ। यानी कि अगर मैं अपने बेटी की शादी करके लाता हूं, बहू मैं अपने घर लेकर आऊंगा, अगर मैं बेटी किसी को देता हूं तो मैं उनके साथ मुझे भुगतना पड़ेगा। तो जो आप दाएं बाएं खड़े हो आमने सामने पीछे, उनका क्या रोल है इसमें, बताएं मुझे। जिनके आपको एकदम अब क्या होगा, मुझे बताएं कि आप लोगों का इसमें क्या तलक हुआ। बंदा नहीं सोचता कि मारो। अगर ये बंदा जो है ये हमारे रिश्ते ही वहां से कर रहा था, भाई के घर से रिश्ते कर रहा था, रिश्ते दे रहा था, इसी ने करने थे, हमने तो करना ही नहीं थे। मकान बना लिया, अगर भाई की बेटी कर ली तो वही जा कर रही थी वहां कर। मैं बूढ़ा बंदा हूं, मैं कितनी जाऊंगा, मैं अकेला हूं, मैं सिंगल बंदा हूं, मेरी तो बीवी नहीं है कि मैं बीवी को साथ लेकर जाऊंगा। तो मैं क्या, यानी कि बंदा नहीं सोचता कि मारो। ये तो अच्छी बात हुई कि भाई ने उन्होंने रिश्ता एक रिश्ता कर भी लिया, इसी ने करना था, इसी ने देने थे। जो देता भी था मैं नहीं देता, नहीं बन सका। लेकिन बंदा नहीं सोचता कि यार इसकी भी थोड़ी सी इज्जत रहने देते हैं कि रिश्ता दे भी रहो कर भी रहो, दोनों सूरत में गालियां, कर लिया भी तब फिर भी गालियां। यार बहुत मुझे मैं इतना शदीद, सच्ची बात है कि मैं शुक्र अल्लाह ताला की जात का कि मेरे सामने को बहन भाई आ नहीं गया। सच्ची बात है, बहुत दुख हुआ। मैं अपने बहनों से भाइयों पर बहुत शदीद दुख हुआ। मकान वहां पड़ा हुआ है, सारे लोग मर जाएंगे उसी तरह। हमारे कजन दोनों मर गए, इसी साल मरे हैं। कौन सी चीज साथ लेकर गए, बताएं मुझे। हमारे वालिद साहब मर गए, मेरे ताया बड़े मर गए थे, कुछ नहीं लेकर गए। छोटे ताया मर गए, कुछ नहीं लेकर गए। चाचा मर गया था, कुछ नहीं लेकर गया। वालिद मर गया, कुछ नहीं लेकर गया।
भाई मार गया, कुछ नहीं लेकर साथ गया, मामू मार गया, नानी मार गई, देखो नाना मर गया था। यानी कि कौन सा बंदा है, ताई के दोनों बेटे मर गए, तीनों बेटे मर गए, छोटे ताई का बेटा मर गया, बहुत हो गया। अल्लाह ताला की ज़ात उनको जन्नत में जगह दे। सब चले गए, किसी ने कोई चीज लेकर गया। सच्ची बात है, हम जाएंगे, हमें कुछ भी नहीं लेकर जाएंगे, खाली कफन के अलावा वो भी मिल जाए तो गनीमत है। तो यार बंदा सोचता नहीं, बंदा बैठ कर भी सोचता नहीं यार, अगर कोई भाई किसी को व्हाट्सएप पे कॉल कर, बंदा नहीं यार, नहीं भाई अब यार ना, अब आज नहीं, ये बात नहीं, आज दुनियादारी को कोई और बात करेंगे। आज अपने भाई को, सगे भाई को गालियां नहीं निकालेंगे। मकान वही है, 1.5 करोड़ का मकान है, आप ही वो अपनी कब्रें वहां बनवा लेना, सहन खुला है, सहन खुला है, आप अपनी कब्रें बनवा लेना। यानी कि आपको शौक है ना कि कोठी आपको मिलनी चाहिए थी, तो आप अपनी कब्रें वहां बनवा लेना, मुझे कोई शिकायत नहीं होगी। मेरी कब्र मैं बच्चों को कह दिया कि यहीं कर देना, मेरा अगर मैं फोत हो जाता हूँ यही कब्र कर देना, मैं पाकिस्तान में भेजना। कितना दुख होता होगा कि सकी बहने, सके भाई, मां सगी, शुरू ऐसे है तो बातें ऐसे करी है जैसे बड़ा इश्क चल रहा था मेरे अब्बे के साथ इसका। यार देखो, मेरा अब्बा 30 साल 24 साल मेरे अब्बा ने फौज में मुलाजमत की, 15 साल दुकान रखी, 30 साल सऊदी अरब में रहा। तो अब्बा माड़ा अब्बा सी, तो आए माड़ा जाना सी, पता है साडा आसाना मकान सी नहीं, तो मेरा तो अब्बा नहीं था। आपकी दफा क्या हुआ था, तो मेरा अब्बा किस तरह नहीं था, तो मकान जो संगे वाला वो नहीं था। तो मैं कुछ कहीं ना हो ये हो कि जमीन के कागजात निकाल कर आपको दिखा दूं कि जो जमीन जो थी ना वो हमारे हिस्से में इस तरह किस तरह आ गई, बाकी किस तरह, बाकियों की इतनी नहीं थी, तो हमारे पास इस तरह किस तरह आ गई, क्योंकि हमने भी नाजायज फायदा उठाया इन लोगों की शराफतों का। या वरना हमारे पास जो जगह है ना, ये 10 मरले हमारी एक्चुअल हमारी जगह 10 मरले है सिर्फ। कुछ इंसान को नहीं ना कंट्रोल करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए अपने आप को। इतनी तकलीफ दे, यानी कि बंदा सोच, आप खुद बंदे को शर्म आने लगती है। यानी कि बंदा को कुछ रोल हो ना, यानी कि बंदा को कह रहा हो कि आपने रिश्ता किसी को देना है या आपने उनके हाथ से रिश्ता करना है, फिर बंदा कह सकता है कि यार हमें बंदा कह रहे कुछ तलक नहीं, ना रिश्ता देना ना रिश्ता करना, कोई मामला नहीं जिंदगी के, ना मैंने आपसे कोई बात करनी, ना आपको तकलीफ देनी, ना आपको, मेरा ये है कि मैं कह चुका हूं बाहर आके मैं ना किसी को तकलीफ देता हूं, ना मैं किसी के साथ, मैं कोशिश का तलवासा कोशिश करता हूं कि मैं किसी को तकलीफ ना दूं। और बिल्कुल मैं अगर मैं किसी को फायदा नहीं दे सकता तो तकलीफ तो फिर बिल्कुल भी ना दूं। मैं यहाँ अपना व्हाट्सअप नंबर छोड़ रहा हूँ। मैं दोस्तों से गुजारिश करूंगा, अजीज व कारब से, जो कुछ उन्होंने मेरी वीडियो देखी हो, मैं बहुत गुस्से में हूँ, बहुत अपसेट हूँ, बहुत दिमाग बहुत बोझ है मेरा। अपनी राय का इजहार करें, व्हाट्सएप पे भेजें या मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 078789304009, 078789304009। मैं चाहूँगा दोस्त है बाप से, अगर कोई पाकिस्तान से कर रहा है तो +44 78789304009 और मुझे मैसेज कीजिए, मुझे बताइए कि ऐसे हालात में जब आपके अपने बहन भाई कुत्ते बन जाए और वो इंसान तो इंसान नजर आती हूँ, लेकिन अगर हरकतें कुत्तों की तरह करें तो उनके साथ क्या सलूक करना चाहिए। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, लेकिन मैं इसके बारे में अब मैं किस्त जारी करने चाह रहा हूँ कि मैं एक किस्त, रिश्तों पर किस्त बनाई जाए कि लोग क्यों बिला वजह एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं जब उनको कोई वजह नहीं होती। जमीन वहां, मकान वहां, वो कहा जाता था कि दुनिया में झगड़े 3 जगह वजह से होते हैं, जन जर जमीन। ठीक है जी, जन तो हमारे पास है नहीं है, जर भी नहीं है, एक जमीन है वहां पड़ी हुई है। जमीन हमारे अब्बे नहीं सी, वहां भी पड़ी है, थोड़े अब्बे नहीं सी तो सही है। मकान हमारे अब्बे ना सी, मकान भी उत्थे पड़े है, थोड़े अब्बे नहीं सी। अगर ये सब कुछ वहां पड़ा हुआ है तो क्या, तो मैं तो अपने किसी से हिस्सा ही नहीं लिया। मैंने तो एक मरला, मैं 56 साल का हूं अभी, मैंने एक मरला भी हिस्सा नहीं लिया, एक मरला भी नहीं से लिया। बल्कि मैंने, लोग अपनी जमीनें बेच कर एक दफा कोठियां अपनी कंप्लीट करा लेते हैं। मैंने बैरिया टाउन का प्लाट बेच कर कोठी कंप्लीट कर ली, जो करोड़ का प्लाट था और हाफ प्राइस पे बेचा गया, आधी कीमत पर। और जो दूसरे प्लाट बचे थे उनका भी मसला ऐसा खड़ा कर लिया कि अभी वहां प्लाट पड़े हुए हैं और मुझे मिल भी नहीं रहे, और इशू खड़ा हुआ उनका।
اپنے آپ یہ آج پتہ کیا کرو، آرام سے بیٹھ کرنا، پتہ کیا کچی لسی پیو، یا کوئی وہاں چلو جو میکڈونلڈ میں وہاں جا کرنا اسٹرابری ملک شیک جو کس طرح پیو، ٹھنڈا اپنے آپ کو کرو، اگر نہیں تو ٹھنڈے پانی میں بات کرو۔ سردی کے موسم میں شاید آپ لوگوں کو تھوڑی سی سردی لگے اور آپ کا دماغ جو ہے نا وہ اصل حالت میں آ جائے، آپ کے دانت جو کتوں جیسے ہو گئے وہ اصل حالت میں آ جائیں، کان اصل حالت میں آ جائیں، اور زبان جو ہے نا اصل حالت میں آ جائے، مطلب انسان ہو جائے، میرا خیال ہے آپ ٹھیک ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ نہیں تو سچی بات میں تو بتا رہا ہوں کہ یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں نا، آپ کو ایک دن اونٹ کریں گی، آپ کو خود، یعنی کہ آپ خود سوچیں گے وہاں جا کر کسی نے رہنا نہیں تھا، کون کتنی جاؤ، میں 2-3 سال پہلے گیا تھا، ابھی نہیں گیا، اگر میں کبھی جاؤں گا ابھی تو بہت ہوتا 15-20 دن۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں نے بہنوں بھائیوں کے لیے 10 بیڈ روم کی 9 بیڈ روم کی کوٹھی مجھے بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ میرے لیے 3 بیڈ، میں اکیلا بناؤں، 3 بیڈ روم کی میرے لیے انف سی، ایک میں خود رہتا، 2 میں بچے کبھی جاتے رہ جاتے۔ میں سوچ رہا ہوں کہ بہن بھائیوں کے لیے میں نے بڑی چیز کر دی ہے، 8-9 بیڈ روم میں آرام سے رہیں گے۔ پتہ لگا کہ سازشی ٹولہ وہ جیسے میں نے بنائی ہے، سازشی ٹولہ کھڑا ہو گیا اسی وقت سازشی ٹولہ کھڑا ہو گیا، اور اب یہ بونکنے لگے ہیں، ایک ادھر سے کر رہا ماڑا با، ادھر سے کر رہا ماڑا با، ایک ادھر سے، یعنی ایسی بہنیں بھی جنہوں نے اس کو پانی کا گلاس بھی نہیں دیا تھا، ان کا بھی ماڑا با۔ اچھا توڑا با کہڑ دے، توڑا با کس طرح، مطلب کبھی باپ کو کبھی پوچھا سکی نہیں، توڑا با کیا، یعنی کہ سب کا باپ لیکن میرا نہیں، یعنی کہ سب کا باپ لیکن میرا نہیں۔ پھر کہنا کیسر وہ جوان بچے ہیں کماتے ہیں تو یہاں نہیں آ جاتا، یہاں نہیں رہتا، کیسے؟ سازشی ٹولہ، یعنی کہ سازشی ٹولہ آپ کے ساتھ، یعنی کہ میں آ بھی جاتا، بچے میرے کمانے لگے میں آ بھی جاتا، رینٹل انکم میری ہے میں آ جاتا، لیکن کس کے ساتھ، کس کے آسرے پہ مجھے بتائیں، کس کے آسرے پہ؟ نوکرانی رکھنے دے تو آپ نہیں رکھنے دیتے، نوکرانی کو گالی نکالتے ہیں۔ 1-2 لڑکیاں جو میں نے رکھی آپ نے گالیاں دے کر ان کو بگا دیا، کیس کے قریب ہو رہی ہیں، میں کون سا ان کی چمیاں لے رہا تھا بتائیں مجھے؟ میں نے جو گھر کے لیے اکیلا بندوں تو گھر کے لیے میری لڑکیوں کو چاہیے تھی، کبھی آپ نے مجھے پکڑ کر ان کی چمیاں لیتے دیکھا؟ مجھے نہیں نا دیکھا، تو پھر ان کے الٹی سیدھی باتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ پھر وہ واپس نہیں آئی؟ میں ان کو ان کا بیٹی کرتا تھا، میری بیٹیوں کی عمر کی تھی۔ کوئی انسانوں کی طرح بھی کردار بندے کا ہونا چاہیے، نہیں انسانوں کی طرح بھی ہونا چاہیے بندہ، سور جڑو انسان کی شکل میں سور جو ہے نا یا کتا جو ہے نا، میرا خیال ہے نہیں یہ پن پتا ہے اتنی دیر، میرا نہیں خیال اتنی دیر پن پتا ہے، اپنے کنٹرول کرو بھائی۔ سچی بات ہے کہ شادیاں کرو، جب گھر میں بیٹھے ایسا نہیں گزارا ہوگا گھر میں، کیونکہ پرابلم یہ آپ سازشی ٹولہ اس لیے بن گئے ہو کہ آپ کا صرف تینی کنڈا تو ہاتھی پہ رہنا، یہ ہوا آپ کے ساتھ، یہ کرو آرام سے شادیاں کرو۔ یہ جو ایک سازشی بندہ ہے اس کے لیے بھی میرا پیغام ہے، یہ کتا بن کر یہ سازشیں کر رہا ہے اور اس کا کوئی بات سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے، نہ اس کا رشتہ دینا نہ کرنا، نہ کچھ، نہ آگے نہ پیچھے، نہ کچھ بھی نہیں، لیکن اس بندے نے سازشی آرامی بن کر رہنا ہے اور سازشیں کرنی ہیں۔ اب اللہ کو یاد کر کے دیکھتے ہیں، اب سب کو پکڑ کر ان کے سنڈوں کے ساتھ ان کی شادی کرنی ہے بس، تاکہ ٹھنڈے کوئی معاملات ٹھنڈے ہوں۔ آگے آنے والا وقت بتائے گا، زندہ رہا اگر 6 مہینے میں زندہ رہا، سنڈے لوڑ کر میں نے سب کی شادی کر دینی ہے بس، تاکہ کیونکہ وہ جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے کہ جب تک آپ کو پاس کو بندہ کنٹرول کرنے والا نہ ہو، آپ کو اس وقت آپ کنٹرول نہیں ہونا، آپ نے اس وقت آپ نے کنٹرول نہیں ہونا، تو جو تک تعلق ہے نا ماڑا با توڑا با، وہ میں پاکستان آ کر ماڑا با بھی توڑا با بھی کر سوں بکرے، ٹھیک ہے نا؟ اس کو میں نے دیکھنا کہ توڑا با کتنا تھا، ماڑا با کتنا، ٹھیک ہے نا؟ اس کو میں نے علیحدہ کرنا ہے، یعنی کہ سب کو بٹھا کر میں پوچھنا توڑا با کس طرح ہو گیا زیادہ، اس کا توڑا با جس نے کبھی اس نے ایک روٹی چنگروٹے میں رکھ کر آگے نہیں کی تھی، یہ ایک کام معاملات کہاں سے ہو گئے؟ میری زندگی میں بالکل آرام سے یہ یوٹیوب ویڈیو بنانے لگا تھا، پہلے میری ویب سائٹ ہوتی تھی، میں اپنی زندگی میں گزارا تھا، ایک دم بوجھال آ گیا میری زندگی میں، ایک دم بوجھال آ گیا میری زندگی